अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एजुकेशन टीवी। एजुकेशन टीवी पर हम तैयारी कर रहे हैं लेक्चर एजुकेशन, एसएस एजुकेशन, हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस और एसएसटी जनरल BA 17 के टेस्ट की। ये हमारा लेक्चर नंबर 26 है। इससे पहले हम एजुकेशन की दो बुक्स, एजुकेशनल फ़िलासफ़ी और एजुकेशनल टेस्टिंग एंड मेजरमेंट को कंप्लीट कर चुके हैं। अभी जो हमारी बुक चल रही है वो है एजुकेशनल साइकोलॉजी। तो हम इसी तरह इंशाल्लाह एजुकेशन के सारे सिलेबस को एक सीक्वेंस में और डिटेल के साथ कंप्लीट करेंगे। आप लोग इसी तरह एजुकेशन टीवी को देखते रहिए और सीखते रहिए। एजुकेशनल साइकोलॉजी में जो हमारा आज का टॉपिक है वो है डिफेंस मैकेनिज़म्स। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे कि डिफेंस मैकेनिज़्म क्या होता है और मेजर डिफेंस मैकेनिज़म्स कौन कौन से हैं, जिनमें जो हम डिस्कस करेंगे वो होंगे रिप्रेशन, रिग्रेशन, रिएक्शन फॉर्मेशन, रेशनलाइजेशन, डिनायल, डिस्प्लेसमेंट और प्रोजेक्शन। व्हाट इज़ डिफेंस मैकेनिज़्म? डिफेंस मैकेनिज़्म डायरेक्टली लेक्चर पर जाने से पहले मैं आपको एक दो चीज़ें ये बता दूं कि हमने लेक्चर नंबर 25 में जो चीज़ें डिस्कस की हैं वो हमने की हैं कॉन्शियस, सबकॉन्शियस पार्ट ऑफ माइंड, अनकॉन्शियस पार्ट ऑफ माइंड, इड, ईगो, सुपर ईगो, इनका आपस में रिलेशनशिप क्या है और लिबिडो। ये चीज़ें आपको बताना इसलिए ज़रूरी हैं कि इन चीज़ों को समझे बगैर डिफेंस मैकेनिज़्म को समझना थोड़ा सा मुश्किल होगा, क्योंकि ये चीज़ें रिलेट करती हैं एक दूसरे का, इनके साथ रिलेशनशिप है। इसलिए आप अगर आपने लेक्चर नंबर 25 अभी तक नहीं सुना तो उसे सुन लें ताकि आप इस लेक्चर को बहुत आसानी से समझ सकें। तो डिफेंस मैकेनिज़्म बेसिकली ये होता है, ये फेस सेविंग टेक्निक्स होती हैं और फिक्सेशन को रिमूव करने का एक तरीक़ाकार होता है। ये डिफेंस मैकेनिज़म्स ऐसी थॉट्स होती हैं जो हमारे माइंड को सेफ गार्ड करती हैं उन फीलिंग्स और उन थॉट्स के अगेंस्ट जिन्हें हमारा कॉन्शियस पार्ट ऑफ माइंड जो है बेहतर तरीके से हैंडल नहीं कर पा रहा होता है। तो सबसे पहला जो डिफेंस मैकेनिज़्म है वो है रिप्रेशन। ये एक ऐसा साइकोलॉजिकल डिफेंस मैकेनिज़्म है जिसमें हम उन थॉट्स, फीलिंग्स को कॉन्शियस पार्ट ऑफ माइंड से दूर रखने की कोशिश करते हैं ताकि जो हमें तंग कर रही होती हैं, ताकि हम एंग्जाइटी को कम से कम कर सकें। इस प्रोसेस में ये होता है कि जो आपकी पेनफुल और डिस्टर्बिंग थॉट्स होती हैं, आप उनको अपने कॉन्शियस पार्ट ऑफ माइंड से दूर रखने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपका कोई बचपन का ऐसा इवेंट है, कोई ऐसी मेमोरी है जो आपको डिस्टर्ब करती है, तो आप उसको अपने कॉन्शियस ऑफ पार्ट ऑफ माइंड में लाते ही नहीं हैं, उसको भगाते हैं अपनी मेमोरी से, उसको दूर करते हैं, उसको रिप्रेस करते हैं ताकि वो आपको डिस्टर्ब ना करे। तो ये एग्जाम्पल है रिप्रेशन की। इसके बाद है रिग्रेशन। इस डिफेंस मैकेनिज़्म में सबसे पहले तो ये है कि इसको एना फ्राइड ने प्रपोज किया था। ये सिगमंड फ्राइड की बेटी है और इस डिफेंस मैकेनिज़्म में ये होता है कि एक शख्स जो है वो पास्ट में चला जाता है, माजी में चला जाता है किसी भी अनफेवरेबल सर्कमस्टांसेस से अवॉइड करने के लिए, उनसे बचने के लिए किसी ऐसे मतलब पीरियड में चला जाता है जहाँ पर वो सेफ फील करता है। इसकी एग्जांपल ये है कि चाइल्डिश बिहेवियर जो है वो इसकी बेहतरीन एग्जांपल है कि इसकी एग्जांपल में ये चीज़ शामिल है, आपके घर वाले आपके ऊपर कोई ज़िम्मेदारी डालते हैं कि आपने ये काम करना है, लेकिन आप कहते हैं कि नहीं जी, मैं तो अभी बच्चा हूँ, मैं तो ऐसा काम नहीं कर सकता, मैं ज़िम्मेदारी को ठीक से सरअंजाम नहीं दे पाऊँगा। तो ये असल में आप रिग्रेशन के डिफेंस मैकेनिज़्म को यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद है रिएक्शन फॉर्मेशन। रिएक्शन फॉर्मेशन ऐसा डिफेंस मैकेनिज़्म है जिसमें एक शख्स जो है वो एंग्जाइटी को रिमूव करने की कोशिश करता है उन फीलिंग्स के अपोजिट फीलिंग क्रिएट करके। जो फीलिंग्स आपको तंग कर रही हैं, जो इम्पल्सेस, जो बिहेवियर आपको तंग कर रहा है, आप उसके बिल्कुल अपोजिट रिएक्शन जो है वो डेवलप करते हैं। इसकी एग्जांपल ये है कि अगर आपका माइंड आपको किसी इविल काम के लिए कह रहा है करने के लिए, तो आप उसके अगेंस्ट कोई अच्छा काम करते हैं। जैसे होता है कि हर बुराई के बाद अच्छाई करें, या आपका माइंड बुराई के लिए कह रहा है तो आप उसका रिएक्शन फॉर्मेशन
یہ کریں گے کہ آپ اس برائی کے اگینسٹ کوئی اچھا کام کریں گے. تو یہ ڈیفینس میکنزم ہے ریئیکشن فارمیشن کا. اس کے بعد ہے ریشنلائزیشن. ریشنلائزیشن جو ہے اس میکنزم کو اینا فرائیڈ نے ہی پرپوز کیا تھا, اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ڈفرینٹ فیکٹس کو جو آپ کو تنگ کر رہے ہوتے ہیں, آپ کے کانشیس پارٹ آف مائنڈ کو ڈسٹرب کر رہے ہوتے ہیں, آپ ان کا کگنیٹیو ڈسٹورشن کرتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ آپ اس ریئلٹی کو ڈسٹارٹ کر دیتے ہیں, اس کی شکل بدل کر رکھ دیتے ہیں. اس کی ہم نے بڑی بچپن سے ہی ایک ایگزامپل ہم نے اس کی سن رکھی ہے. اس وقت ہمیں نہیں پتہ تھا کہ یہ ریشنلائزیشن کی ایگزامپل ہے. جب ایک وہ فاکس جو ہے, لومڑی جو ہے, وہ کوشش کرتی ہے انگور کھانے کے لیے, ٹرائی کرتی ہے, بار بار جمپ کرتی ہے, لیکن جب اس تک نہیں پہنچ سکتی تو وہ کہتی ہے کہ انگور تو کھٹے ہیں. وہ اصل میں ایک ڈیفنس میکنزم کو یوز کر رہی ہوتی ہے, وہ ہے ریشنلائزیشن. یعنی کہ ریئلٹی یہ ہے کہ وہ ان تک پہنچ نہیں پا رہی, لیکن وہ کیا کرتی ہے, وہ ایکسکیوزز کو یوز کرتی ہے, وہ فالس ایکسپلینیشن یوز کرتی ہے کہ انگور کھٹے ہیں, میں انہیں کھانا ہی نہیں چاہتی ہوں. تو یہ ایگزامپل ہے ریشنلائزیشن کی, ڈیفنس میکنزم کی. ان سمپل ورڈز اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم ایکسکیوزز کو یوز کرتے ہیں, فالس ایکسپلینیشن کی یوز کرتے ہیں, اور لومڑی والی ایگزامپل یہاں پر بہت زبردست فٹ آتی ہے. اس کے بعد ہے ڈینائل. ڈینائل آپ ورڈ سے بھی اس کو بڑی اچھی طرح واقف ہیں, ڈینائی کر دینا, ریفیوز ٹو ایکسیپٹ دا ریئلٹی. یہ ایک میکنزم ہے جس میں آپ ریئلٹی کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے, اس کو ریفیوز کر دیتے ہیں. آپ سمپل کہہ دیتے ہیں کہ جناب ایسا تو ہوا ہی نہیں ہے, کوئی ایسی ڈسٹربنگ میموری ہے, کوئی ایسا ایونٹ ہے جو آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہے, تو آپ اس کے اگینسٹ کیا کہتے ہیں, نہیں نہیں ایسا کچھ ہوا ہی نہیں ہے. ایک اور ایگزامپل ہم اس کو سنتے آ رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لینا. اب کبوتر نے دیکھ لیا ہے کہ بلی آ رہی ہے, لیکن وہ کیا کرتا ہے, وہ اپنی آنکھیں بند کر کے یہ کہتا ہے کہ بلی تو موجود ہی نہیں ہے. تو یہ ڈینائل کی ایک ایگزامپل ہے کہ ان میموریز کو, ڈسٹربنگ میموریز کو, آپ ان کے اگینسٹ اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ایسا تو کچھ ہوا ہی نہیں ہے. اس کے بعد ہے ڈسپلیسمنٹ. ڈسپلیسمنٹ ایک ایسا ڈیفنس میکنزم ہے جس میں آپ اپنے ڈسٹربنگ فیلنگز کو, آپ اپنے امپلسز کو ری ڈائریکٹ کر دیتے ہیں, ان کی ڈائریکشن بدل دیتے ہیں. اس کی ایگزامپل یہ ہے کہ ایک آپ کا ہیڈ ٹیچر ہے, وہ اب اپنے ڈی او سیکنڈری کے سامنے یا سی او صاحب کے سامنے تو کچھ بول نہیں سکتا, لیکن اپنا غصہ جو ہے وہ اس کو ری ڈائریکٹ کرتا ہے اپنے سب آرڈینیٹس کے پاس آ کر. وہ جو غصہ, جو اس کی ڈسٹربنگ میموریز ہیں وہاں پر, کیونکہ وہ اپنا ایکسپریس نہیں کر پایا اپنے تھاٹس کو اور اپنا غصہ نہیں نکال پایا, تو اب جو غصہ ہے, جو ڈسٹربنگ میموری ہے اس کو یہاں پر اسکول میں آ کر وہ ڈسپلیس کر رہا ہے, ری ڈائریکٹ کر رہا ہے, ان کی ڈائریکشن بدل رہا ہے اپنے سب آرڈینیٹس کے اگینسٹ, ان کو ڈانٹ رہا ہے, ان کو کچھ کہہ رہا ہے. اور یہ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب ایڈ آپ کی یہ کہتی ہے کہ ایسا کر لو, اور سپر ایگو کہتی ہے کہ ایسا نہ کرو. ایڈ کہہ رہی ہے کہ سی او کے سامنے بول دو کہ یہ جناب آپ غلط کام کر رہے ہیں, آپ غلط کہہ رہے ہیں, لیکن سپر ایگو کہتی ہے کہ نہیں, ایسا کرو گے تو جاب سے ہاتھ دھو بیٹھو گے. تو آپ پھر کیا کرتے ہیں, آپ اپنے غصے کو ری ڈائریکٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد ہے پروجیکشن. یہ ایسا ڈیفنس میکنزم ہے جس میں آپ اپنی جو آپ کی انوانٹیڈ فیلنگز, تھاٹس ہیں, آپ ان کو کسی دوسرے شخص پر پروجیکٹ کرتے ہیں. آپ اس کی بڑی زبردست اگزامپل یہ ہے کہ اکثر آپ نے کلاس روم میں یہ دیکھا ہوگا کہ ایک بچہ کھڑے ہو کر یہ کہتا ہے کہ سر جی فلاں لڑکا یہ کہہ رہا ہے کہ آج آپ نے زیادہ پڑھا دیا ہے, یا کام جو ہے وہ آپ نے زیادہ دے دیا ہے, اس کو تھوڑا کر دیں, یا سر جی میں نہیں کہہ رہا, فلاں لڑکا یہ کہہ رہا ہے کہ آپ آج ٹیسٹ نہ لیں, آج تیاری نہیں ہے. اصل میں وہ اس بچے کو یوز کر رہا ہے اپنی تھاٹس کو ایکسپریس کرنے کے لیے. تو یہ ایک ڈیفنس میکنزم ہے جس کو ہم پروجیکشن بولتے ہیں, یعنی کہ آپ اپنی تھاٹس اور فیلنگز کو کسی دوسرے کا نام لے کر ایکسپریس کرتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ یہ لیکچر آپ لوگوں کے لیے کافی ہیلپ فل ثابت ہوا ہوگا. اسی طرح ہم انشاءاللہ ایجوکیشن کے سارے سلیبس کو کمپلیٹ کریں گے. ایجوکیشن ٹی وی کو دیکھتے رہیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں.